तदरऊन जो खेती करते हो कभी निगाह डाली, इतना खाते हो, पखाना करते हो। अंतुम अंशातुम शजरता नहनुल मुनशिऊन, दरख्त को हम निकालते हैं बाहर, है तुम निकालते हो जमीन से। तुम तो अपना काम करके रह जाते हो, फिर कुछ नहीं कर पाते। जैसे औरत के पास जाके फिर क्या कर सकते हो? बतने मादर में इस्तिकरार देना, उस बूंद पानी की बूंद को, और उसमें इंसान की तस्वीर बना देना 6 से 8-9 महीने के अंदर, ये तुम करते हो। जान उस मुर्दे में तुम डालते हो। हजारों दलाइल हैं इस्लाम को समझने के लिए। ये कुरान मजीद की रोशनी, ये रोशनी जिसको मिली नहीं है वो चौपड़िया मैं कहता हूं 1000 पढ़ ले और तहरीकें जमातें खूब बना ले, धिंगा धिंगी कर ले, इंसानों को दिल नहीं बदल सकेगा। उसको दुनिया की हकीकत खुद नहीं मालूम, दावत दीन की भी हकीकत नहीं समझता, वो क्या लोगों को दीन बताएगा? वो उल्टा अहले ईमान के लिए परेशानी का सबब बनेगा। सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि इस किस्से को यूं का तू बयान फरमा दिया जैसे रब ताला ने जिब्रील के जरिए आप पर वही की। तो फरमाया एक को बाग ऐसा दिया कि अंगूरों का भरपूर उसमें फल फ्रूट निकलता, फिर बजाय कंपाउंड के हफफना हुआ में नखलिन, खजूरों की बाढ़ लगा, हजारों लाखों दरख्त लगे। दूर से ऐसा दिखता है कि बाग को किसी हरे पहाड़ की तरह झांक दिया है। मैंने बंगाल में देखा है, आपने भी देखा होगा कि बंगाली लोग जो है हमारे भाई, उसको बाड़ी कहते हैं। बागीचे लगाते हैं और बागीचों के आसपास में ऐसे दरख्त लगाते हैं जिससे बाग ढक जाए। केरला और कालीकट के अंदर भी है, दूर से दिखता ही नहीं कहां दरवाजा है, चारों तरफ से घने हरे, जिसमें धका मालूम नहीं अंदर पहाड़ है क्या है, बिल्डिंग है। जब अंदर घुसो, गाड़ी घुसे तो मालूम होगा हो माशाअल्लाह कैसे बंगले बंगले बना के रखे हैं। बाहर से कुछ नहीं दिखता, एक चौकीदार खड़ा हो, मालूम होता है ऐसा ही कोई बाग होगा। हफफना हुमा बेनखली वजलना बैनहुमा जरा, खाली जमीन जो है उसमें भी ज़राअत का हमने उसको दिया। आज दुनिया में जापान वालों के यहाँ है, ये चाइनीज लोगों के पास है, एक बालिश जमीन को खाली नहीं छोड़ते। हद हो गई कि मकान की छत के ऊपर वो मिट्टी डाल करके उसमें से भी खाने की चीज निकालते। कुदरत के राज को पा गए। तुमने 800 बरस सल्तनत की राज को नहीं पा सके। एक आध दो लाल किले बनाए और अपनी बीवियों के मकबरे बना लिए और रो गए जाकर। क्या किया तुमने? ये तो अल्लाह ने उन बुजुर्गान दीन की, अल्लाह ताला उनकी कब्रों को नूर से भर दे, तो उनकी मेहनतों की वजह से इस्लाम फैला, जिनके पास कुछ साधन नहीं था। शायद उनके तन के कपड़े 2-1 जोड़े लेकर के आए वो बुखारा से और समरकंद से और कहां से, और उन्होंने अपने हाथ में ले ली दावत। बादशाह तो आपसे मारामारी से ही फुर्सत नहीं थी। अब भी तुमने करवट वो नहीं ली है आलमी सतह के ऊपर जो कुरान जिस करवट पर तुमको डालना चाहता है, और तुम्हारी जमातें होने भी नहीं देती। जमातें बनती है, टूटती हैं, खुद ही 2 टुकड़े करते हैं। मुझे तो ऐसा लगता है कि मैं भी अब अल्लाह के भरोसे जा रहा हूं दुनिया से। 50 साल घर से, मगर ये उम्मत जहां की वहीं है। ये अपनी जिद को नहीं छोड़ते कि रुजू इलल कुरान हो, इसको कुरान की तरफ पलटे और उसमें देखे। तो तमीज हो गई ज्यादा, लेकिन मैं मजबूर था। तो मेरे नागे भी आजकल बहुत हो रहे हैं, किसी वजह से नहीं कि मैं कहीं सैर सपाटे के लिए जाता हूं। रोजाना 3-3 के प्रोग्राम और दरसे कुरान के और जलसे इतने करते हैं कि थका के चूर चूर कर देते हैं। मुझे लगा कि इस शहर में मैं कब तक के खोदते रहूंगा। व्यापारी भी देखता है ना कि यहां दुकान चलती नहीं तो आगे सफर करता है, तो ये शहर बदलो। मैंने भी शहर बदल दिया है। आता इसलिए हूं तुमसे ताल्लुक है, फिर आऊंगा फिर चला जाऊंगा। जितने प्रोग्राम करते हैं वो, इतने लोग कुरान शरीफ पढ़ रहे हैं, तो दुकानदार भी देखेगा ना कि मेरा माल कहां बिकता है ज्यादा। मैं भी देखूंगा कि मेरी आखिरत कहां बनेगी, वहीं सब्बर लगाऊंगा। आज भी आने का मौका नहीं था मेरे लिए, लेकिन मुझे ऐसा लगा देर तक आपकी जियारत नहीं की है कई हफ्तों से, आज ही रोज आऊंगा, आपके चेहरे देखूंगा, दुआ करो। अब रुकू भी मेरे हिस्से में वही आ गया जो आपको पिन चुभाएगा, मेरे दिल को भी जख्मी करेगा। तो कह ये रहे थे कि बागीचा भरपूर था, किसी चीज की कमी नहीं थी, नहरें बह रही थी और हर तरह का दूसरे उसके आमदनी के जराए, बिल्डिंगें होंगे, किराए की जमीनें होंगी, बिजनेस करता होगा, मान ली क्या क्या होगा। वकाल अल साहिब ही, उसका साथी भी था, एक संगी साथी भी था।
اس صاحب کا ترجمہ میں نے سنگی ساتھی کیا ہے، اس لیے قرآن مجید میں صاحبہ جو ہے بیوی کو بھی کہا گیا، انا یکون لہ ولد ولم تکن لہ صاحبہ، اللہ کو کیسے اولاد کا تم نے عقیدہ بیوقوف و ایجاد کر لیا، کیا کوئی اس کی بیوی ہے کیا؟ وہ تو وحدہ لا شریک، ہمارے صاحبہ جو ہے وہ بیوی کو بھی کہتے ہیں، بلکہ مراٹھی میں بھی کہتے ہیں ماجا سوبتی آئے، بھئی تمہیں آلے تو تمچا سنگا کون آئے؟ تو بولے ماجا سوبتی آئے، تو میں نے بولا یہ تو عربی کا لفظ ہے صحبتی، وہ بیچارے سے تلفظ نہیں ہوا تو سوبتی بول، تمہارے کتنے لفظ قرآن مجید کے رواں دواں ہیں زبان میں۔ تو اس کا صحبتی جو ہے وہ بات چیت کر رہا تھا، تو اس کو بھی ذرا اس نے دھوس جمائی، کہنا اکثر ان کا معلوم ہوا عز و نفارا، کچھ کہا ہوگا اس نے کہ یہ ایسا مت کر ویسا مت کر، فضول خرچی مت کر، اللہ کا شکر ادا کر، اسی نے دیا ہے۔ باغیچے میں داخل ہو تو ماشاءاللہ کہے تھے، اللہ نے دیا جو چاہا دے دیا۔ مرشد روحانی مولانا علی میاں صاحب نے امریکہ کے دورے پر تھے تو بڑی اچھی بات انہوں نے کہی، وہاں مال اور دولت اور ٹرینیں، اور صرف شکاگو کے اندر 2000 پلین جو ہیں 24 گھنٹے کے اندر اترتے اور چڑھتے ہیں۔ حضرت نے لکھا بھی ہے سفر نامہ میں تو نہیں لکھ سکا، میرے پاس وقت بھی نہیں۔ حضرت نے ایک ہی بات فرمائی، کسی نے پوچھا امریکہ میں کیا دیکھا، کہنے سب کچھ دیکھا، ماشاءاللہ نہیں دیکھا ہوتا۔ تو بہت سے لوگوں نے پوچھا کہ ماشاءاللہ کیا ہوتا، تو حضرت نے اس وقت یہ رکوع پڑھ کے سنایا کہ ماشاءاللہ ولا قوت الا باللہ، وائٹ ہاؤس کی دیوار کے سائے میں کہ ماشاءاللہ کہو نہیں تم کو بھی چھٹی ہو جائے گی، جیسے باغ والے کو دولت ملے تو ماشاءاللہ، اچھی بیوی ملے ماشاءاللہ، اچھی صحت ہوئی ماشاءاللہ، اچھا کھانا ملا ماشاءاللہ، اچھا امن ملا ماشاءاللہ، بھئی جو چاہ اللہ نے دیا، نہ چاہتا میرے کو دوسرے کو دے دیتا ہوں۔ کوئی چیز بھی اس کے چاہنے سے مل سکتی، ما تشاؤون الا ان شاء اللہ، تمہارے چاہنے سے کچھ نہیں ہوگا، جب تک اللہ نہیں چاہے تمہارے چاہنے کا نتیجہ اور پکچر ہی سامنے نہیں ہے۔ اس نے کچھ کہا ہوگا، کیا کہا وہ آگے، بس اسی طرح میں اپنے باغ میں داخل ہوا، اپنے نفس پر ظلم کیا اس نے، باغیچہ دیکھ کے کہا کیا کہہ رہا تو یہ برباد ہو جائے گا، اور وہ چلا ما ظن ان تبید هذه ابدا، یہ سب ایسے برباد ہو جائے، وما ظن الساعة قائمہ، میں نہیں سمجھتا کہ قیامت قائم ہوگی۔ شاید اس نے قیامت کا واعظ کیا ہوگا پہلے نے، قرآن مجید کا خاصہ ہے کہ ان کا ہی داستان چھوڑ دیتا ہے، پڑھنے والا بھر لے رنگ اس میں، یہ تعلیم کا طریقہ ہے قرآن، اور دنیا میں بھی آج یہی پرچلت ہے۔ اس نے کہا دیکھ تو کہتا ہے کہ اللہ کے یہاں لوٹ کے جانا ہے، واپس جانا ہے، واپس جانا ہے، کیا کہہ رہا ہے تو؟ ارے واپس گیا تو بھی اس سے اچھا میرے کو ملے گا، جب یہاں اچھا ملا تو وہاں برا ملے گا۔ یہاں راشٹرپتی بھون میں رہتا ہوں، وائٹ ہاؤس کے اندر رہتا ہوں، وہاں جھوپڑی میں رہوں گا، جب اللہ یہاں بھی میرے کو نوازا تھا وہاں بھی نوازا، یہ کوئی منطق ہے؟